बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं आपके साथ रानी अंदली और मैं हूं अनीसा खालिद। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। दोहा में सदर ममलिकत की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंथियो गुतेरेस से मुलाकात। आसिफ अली ज़रदारी का मसला कश्मीर के मुनसिफाना हल की ज़रूरत पर जोर। एंथियो की अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। सदर आसिफ अली ज़रदारी इराक और ताजिकिस्तान में हम मनसब से भी मिले। दो तरफा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार। सेंट्रल पंजाब से कालादम टीएलपी के टिकट होल्डर्स की दस्तबरदारी का ऐलान। रियासत पर हमला करके कोई जमात सियासत नहीं कर सकती। गैर मामूली सूरत-ए-हाल में रैली निकालना इंतहाई नाजायज था। जत्थू ने निजी सरकारी अमला को नुकसान पहुंचाया। टिकट होल्डर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अदालती निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए आईनी तरमीम ज़ेर गौर। आईनी बेंच से आईनी अदालत की तरफ जा रहे हैं। 27वीं आईनी तरमीम पर मुशावरत जारी। अभी कुछ हतमी नहीं, क्या सरायों से गुरेज किया जाना चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। 27वीं आईनी तरमीम खतरा मोल लेने वाली बात है, ऐसा किसी सूरत नहीं होना चाहिए। चेयरमैन पीटीआई बरसर गौहर की वार्निंग। कहा, अदालत पर एक और अदालत बनाना गलत है। ऐसी शिकों को ना छेड़ा जाए जिससे सूबों में तनाव बढ़े। ये थी हेडलाइन। बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। मिठानी के करीब मवेशियों की हिफाजत के लिए कायम जानवरों की अस्पताल की चार दीवारी और इमारत हुकूमत की तवील गफलत के बायस गिर चुकी है। अस्पताल के इर्द गिर्द चार दीवारी न होने की वजह से आवारा जानवर अस्पताल के अंदर डेरे डाले बैठे हैं। इलाका मकीनों का क्या कहना है, मजीद तफसील के लिए जानते हैं मिठानी से निजामुद्दीन मशहूर से। जी निजामुद्दीन, हमें तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मिठान के करीब जो जानवरों की अस्पताल है उस पर हम मौजूद हैं। आपको नाज़रीन बताते चलें कि ये जो मिठाने टाउन है यहाँ बहुत बड़ी आदमशुमारी है और यहाँ के जो लोग हैं उनका जो गुज़र सफ़र है तकरीबन माल मवेशियों पर उनका गुज़र सफ़र है और उसके बाद ये वाहिद माल मवेशियों के लिए हिफाजती मरकज़ है। लेकिन अफसोस की बात ये है कि इंतज़ामिया की गिफलत की वजह से यहाँ जो चार दीवारी है वो कितने बरस से वो गिरी पड़ी है और इसकी जो इमारत है वो भी ज़बून हाली का शिकार है, ऐसे कि जैसे भूत बंगले का दिखाई दे रही है। आपको बता देते चलें यहाँ इलाके वासी हैं, उसने हुकूमत से और इंतज़ामिया से पुरज़ोर मुतालबा किया हुआ है यहाँ जो जानवरों की हॉस्पिटल है तो उसको जो अमला है वो भी ज़्यादा दिया जाए और जो मेडिसिन है वो भी दी जाए और इस इमारत की मरम्मत की जाए। चार दीवारी वो भी उसको दीवारी दी जाए ताकि हम इस जानवरों की हॉस्पिटल से फ़ायदा हासिल कर सकें। जी बहुत शुक्रिया निजामुद्दीन, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं रावलपिंडी यूसी 76 चकलाला में महताब अहमद मिर्जा ने बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक पंजाब भर में बल्दियाती इंतखाबात का ऐलान के बाद सियासी सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं और अवामी नुमाइंदे के इस नए मरहले में मुख्तलिफ शख्सियात मैदान सियासत में कदम रख रही हैं ताकि अवामी मसाइल के हल के लिए अपनी खिदमात पेश कर सकें। इसी तनाज़ुर में रावलपिंडी यूनियन कौंसिल नंबर 76 चकलाला से जनाब महताब अहमद मिर्जा ने उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान किया है। महताब अहमद मिर्जा एक मुतहरिक, खिदमतगुजार और समाजी शऊर रखने वाले शख्स के तौर पर जाने जाते हैं और उन्होंने कहा है कि यूसी 76 के अवाम बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं, जिसमें साफ पानी, निकासी आब, सफाई सुथराई और सड़कों की हालत ज़ार शामिल हैं। इस अज़म का इरादा किया है कि अगर अवाम इन्हें एतमाद का वोट देते हैं तो वो अमली इक़दामात के ज़रिए इन मसाइल को हल करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि बल्दियाती निज़ाम आवाम और हुकूमत के दरमियान मजबूत पुल का किरदार अदा करता है और इस निज़ाम की बहाली से आम आदमी की आवाज़ें अवाने इक़्तिदार तक पहुँचती हैं। महताब अहमद मिर्जा की तरजीह अवामी सहूलतों की फराहमी, नौजवानों के लिए रोज़गार के मौक़े और इलाके की मजमूई बेहतरी है और बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों में वो एक उम्मीद की किरण के तौर पर उभरी हैं जो अवामी खिदमात के जज्बे, दयानतदारी और खुलूस के साथ अपने अज़म पर कायम हैं। सेक्रेटरी हेल्थ खैबर पख्तूनख्वा शाहिदुल्लाह खान ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल बडग्राम का अचानक दौरा किया। दौरे के दौरान अस्पताल में सफाई के नाक़िस इंतजामात, अमले की गफलत और दवाओं के रिकॉर्ड में बेज़ब्तियां सामने आई। सेक्रेटरी हेल्थ ने बरहमी का इजहार करते हुए मेडिकल सुपरिटेंडेंट MS ड्रग इंस्पेक्टर और हेड क्लर्क के फौरी तबादले के अहकाम जारी कर दिए। उन्होंने कहा, आवाम को सेहत
صحت کی معیاری سہولیات فراہم کرنا محکمہ صحت کی اولین ترجیح ہے. کسی بھی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں عبدالرحمان رحمانی. جی بالکل، دیکھیں گزشتہ روز جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال بڈگرام میں صوبائی حکومت کی اما پر جو ہے سیکریٹری ہیلتھ نے بڈگرام کا دورہ کیا تھا، اور دورے کے دوران جو ہے وہ ناقص انتظامات پر جو ہے ایم ایس ڈاکٹر نعیم جو ہے ان کا جو ہے ان کو فوری طور پہ پشاور رپورٹ کرنے کی ہدایت کر دی ہے. دوسری جانب جو ڈرگ انسپیکٹر ہے ان کا بھی تبادلہ کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بڈگرام میں مختلف جو ڈپارٹمنٹس ہیں ہاسپٹل کے اس کے وہاں پر وزٹ کیا گیا ہے، اور اس دوران انہوں نے ناقص انتظامات پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے جو ہے صوبائی حکومت کو رپورٹ ارسال کی تھی، جس پر صوبائی وزیر جو ہے محکمہ صحت کے انہوں نے فوری طور پر اس کا نوٹس لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ذمہ داران تھے ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی عمل میں لائی گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ گزشتہ کئی سالوں سے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر جو ہے ان کی ناقص کارکردگی کی بنا پر ان کے خلاف جو ہے اب تک کوئی ایکشن نہیں ہو سکا ہے، اور صوبائی حکومت جو ہے اب تک اس کے خلاف کوئی ٹھوس اقدامات نہیں اٹھا سکی. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں جو ہے مریضوں کے لیے ادویات تو دور، جہاں تک جو ہے وہ ڈرپ اور جو انجیکشن ہے وہ بھی دستیاب نہیں ہو. بعض اوقات جو مریض ہیں وہ دور دراز سے جو ہے ان کے لواحقین وہ لے کے آتے ہیں، ان کے لیے انجیکشن ہو یا ڈرپ وغیرہ ہو تو وہ لے کے آتے ہیں، اور یہاں پر مشینری بھی بڑی تعداد میں جو ہے وہ خراب ہے، لیکن اس کے باوجود بھی صوبائی حکومت کی جانب سے کوئی توجہ نہیں دی گئی ہے. کئی بار جو ہے حکومت کو لیٹر بھی کیا جا چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہاں پر انتظامات نہیں کیے گئے. کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں. کراچی میں صراط مستقیم گروپ کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باشہادت کے موقع پر ایک پروقار محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا، جس میں خواتین اور عقیدت مندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. تفصیلات کے مطابق صراط مستقیم گروپ کی جانب سے گزشتہ روز کراچی کے ایک مقامی ہال روم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باشہادت کی خوشی میں ایک پروقار محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس کے انعقاد میں سی ای اوز محترمہ الہی جان، عنبر نعیم اور زنیرہ فیصل نے نمایاں کردار ادا کیا. عقیدت اور محبت کی فضا سے لبریز اس محفل میں شہر کے معروف میچ میکرز، خواتین سمیت بڑی تعداد نے عقیدت مندوں نے شرکت کی. صراط مستقیم نعت اکیڈمی کی ٹیچر سیدہ سائمہ عروج نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی، جن کی پر اثر اور پرسکون آواز نے محفل کو روحانیت سے بھر دیا. نعت خوانوں کو اس موقع پر اسناد اور تحائف سے نوازا گیا، جبکہ انتظامی امور سیدہ صوبیہ شاہ، ابرش اشرف، مہر جبین اور مسز چاند اور دیگر ممبرز نے بخوبی سر انجام دیے. آشیانہ میرج بیورو گروپ کے سی ای او بینا نفیس کی جانب سے شرکا کو پھولوں کے کنگن پیش کیے گئے. محفل کے اختتام پر امت مسلمہ کی سلامتی، پاکستان کی خوشحالی، مرحومین کی مغفرت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کے لیے دعا کی گئی، اور آخر میں لنگر تقسیم کیا گیا، جس سے محفل کا اختتام خوشی اور برکت کے ساتھ ہوا. نیوز ٹوڈے سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV.